بولیے گا اسلام رہے گا اسلام رہے گا بالکل نیا کلام ایک مرتبہ کہے یا رسول اللہ. میں کلام اعلیٰ حضرت کا مطلب تسلیم کے ساتھ سماعت کر کہ دیکھ کر خوشی کے لمحے دیکھ کر خوشی کے لمحے غم سے چھڑا دیے ہیں دیکھ کر خوشی کے لمحے دیکھ کر خوشی کے لمحے غم سے چھڑا دیے ہیں بنجر زمین پر بھی بنجر زمین پر بھی فصلیں اگا دیے ہیں بنجر زمین پر بھی تاریخ رہ گزر میں شمع جلا دیے ہیں تاریخ رہ گزر میں رحم کی مہک دل کے رحم کی مہک دل کے خود کے کھلا دیے ہیں رحم کی مہک دل کے خود کے کھلا دیے ہیں خود کے کھلا دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں کوچے بسا دیے ہیں جس راہ چل دیے ہیں عنوان شاعری ہے اعلیٰ حضرت سے محبت کرنے والے ایک مرتبہ ہاتھ اٹھا کر کے بولتے سبحان اللہ. عنوان شاعری ہے نعت رسول واہ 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 عنوان شاعری ہے نعت رسول اکرم عنوان شاعری ہے نعت رسول اکرم تعریف جتنی کیجے احمد رضا کی ہے کم گوہر شیر کے گوہر شیر کے وہ تو امام اعظم گوہر شیر کے وہ تو امام اعظم گوہر شیر گے ہر ملک سخن فشاں ملک سخن فشاں بھی تم کو رضا مسلم ملک سخن فشاں بھی تم کو رضا مسلم تم کو رضا مسلم جس سمت آ گئے میرے مولا جس سمت آ گئے ہو سیکھے بٹھا دیے ہیں جس سمت آ گئے ہو سیکھے بٹھا دیے ہیں ان کی مہکنے دل کے. نعت پاک کا مطلب آپ تک پہنچا رہا ہوں. پورا مجمع ادھر سے ادھر تک ماشاءاللہ ادھر بھی اچھا مجمع ہے اور آپ بھی بہت اچھی سماعتیں آپ کی. تھوڑا سا بول کر کے یہ میری بستی کے اللہ پور سے ماشاءاللہ ہمارے گاؤں سے میرے بھائی فراست بھائی کی ماشاءاللہ دستار بندی ہے اور کچھ عظیم موقع پر ماشاءاللہ کثیر تعداد میں مہمان ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کی سماعتوں کو قبول فرما لے آپ سب کی کاوشوں کو. پورا مجمع جو نعت رسول سننا چاہتے ہیں ذرا ہاتھوں کو اٹھا کر کے کہہ دیں سبحان اللہ. آ گئے مصطفیٰ آ گئے مصطفیٰ آ گئے مصطفیٰ آ گئے مصطفیٰ آ گئے مصطفیٰ. آپ کہیں گے مصطفیٰ میرے ساتھ پڑھیں گے تو انشاءاللہ اور لطف آئے گا. آ گئے مصطفیٰ میں سنوں نہ سنوں دیکھوں نہ دیکھوں آقا نے اگر دے دیا تو بیڑا پار ہو جائے گا. پورا مجمع ذرا شریف ہو جائے. آ گئے واہ واہ اور تیز آواز کریں. آ گئے مصطفیٰ آ گئے مصطفیٰ بلیل ہے زلف تیری بلیل ہے زلف تیری شمس ہے چہرہ تیرا بلیل ہے زلف تیری شمس ہے چہرہ تیرا مذاق ہے آنکھیں تیری مذاق ہے
कॉन्फ्रेंस जनाब आज़म इकबाल साहब किबला रामपुरी सरजमीन मुरादाबाद। आगे मुस्तफा आगे मुस्तफा आगे मुस्तफा इश्क की रूह ईमान की जान दे इश्क की रूह ईमान की जान दे लामका पर भी अल्लाह का मेहमान दे लामका पर भी अल्लाह का मेहमान दे सैयदुल अंबिया सैयदुल अंबिया तू हबीब खुदा सैयदुल अंबिया तू हबीब खुदा तेरे ही दम से आबाद है शाह तू है नूरे खुदा मरहबा मरहबा आगे मुस्तफा आगे मुस्तफा मरहबा मरहबा। वक्त कम है, बहुत अच्छा इंशाअल्लाह मेरे साथ में खिताब आप शुरुआत करेंगे। एक मरतबा जरा पूरा मजमा कहते सुभान अल्लाह। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे की बात। दो अशार सुन ले और ये जो मेहनतें आप देख रहे हैं माशाअल्लाह काफी से अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा माहौल है, अच्छी आपकी समातें हैं फाज़े कराम की सूरत में माशाअल्लाह सब मुसलमान हैं। एक मरतबा जरा हाथों को उठाकर के जितने लोग मजहब इस्लाम से मोहब्बत करते हैं एक मरतबा कहते हैं सुभान अल्लाह। बोलिएगा इस्लाम रहेगा इस्लाम इस्लाम रहेगा। सुलेमान भाई माशाअल्लाह पूरे हिंदुस्तान के जबरदस्त नकीब है मौलाना सुलेमान साहब कबला बड़ी मेहनतें कर रहे हैं माशाअल्लाह। शेर सुने इस्लाम रहेगा इस्लाम रहेगा इस्लाम आप भी जरा बोले इस्लाम रहेगा इस्लाम रहेगा। घर घर में रहेगा सरे आम रहेगा घर घर में रहेगा सरे आम रहेगा। दुनिया में सदा दुनिया में सदा दुनिया में सदा मजहब इस्लाम रहेगा दुनिया में सदा मजहब इस्लाम रहेगा। जब तक तेरे सरकार का पैगाम रहेगा इस्लाम रहेगा इस्लाम रहेगा। मेरा कुरान रहेगा मेरा ईमान रहेगा मेरा इस्लाम रहेगा इस्लाम रहेगा। अरे इस्लाम मोमिनों की जमाअत का नाम है इस्लाम मोमिनों की जमाअत का नाम है इस्लाम करबला की शहादत का नाम है इस्लाम करबला की शहादत का नाम है इस्लाम मुस्तफा की मोहब्बत का नाम है। इस्लाम रहेगा इस्लाम रहेगा इस्लाम रहेगा मेरा इस्लाम रहेगा मेरा कुरान रहेगा मेरा इस्लाम रहेगा। बस आखिरी शेर पूरा मजमा जरा हाथों को उठा करके एक मरतबा कहते सुभान अल्लाह। अरे दुनिया की तिरगी में अगर कोई आशिक रसूल बैठा हो अगर कोई मुसलमान सच्चा बैठा हो तो क्या आपके नारा याद नहीं है इतने बड़े मजमे में? अगर हो सके तो नारा लगा सकते हैं आप, अगर नहीं भी लगाएंगे तो मेरा खानदान मौजूद है इलाज रख लेंगे। आखिरी शेर सुन ले पूरा मजमा एक मरतबा कहते सुभान अल्लाह। अरे दुनिया की तिरगी में दुनिया की तिरगी में दुनिया की तिरगी में उजाला यही तो है दुनिया की तिरगी में उजाला यही तो है कुरान और खुदा का हवाला यही तो है कुरान और खुदा का हवाला यही तो है जिसको नबी ने गोद में पाला यही तो है। जरा मोहब्बत से एक मरतबा कहिए या रसूल अल्लाह। दुनिया की तिरगी में उजाला यही तो है दुनिया की तिरगी में उजाला यही तो है
ہے اسلام رہے گا، میرا ایمان رہے گا۔